सूबाई वजीर कानून राना सनाउल्लाह से मिलने लाहौर में उनकी सरकारी रिहायशगाह पर पहुंचे। सुबह का वक्त फैमिली के साथ गुजरता है। शादी को कितना अरसा गुजरा? हमारी शादी को 22 साल। खामी कोई नहीं बताऊंगी। यानी तस्दीक हो गई, खामियां हैं लेकिन बतानी नहीं। खावंद की खामियां बीवी से बेहतर तो शायद कोई बयान ही नहीं कर सकता। बस ये अपना गुस्सा कंट्रोल करे ना, ये खामी इनकी बहुत बुरी है। आजकल इनका वैसे भी बीपी हाई हो रहा है। जैसे आजकल पॉलिटिक्स चल रही है, इस बात पे भी कई दफा गुस्सा बहुत ज्यादा हाइपर हो जाते हैं, बहुत ज्यादा। यानी मकसद ये है कि ये जो कोई बयानात होते हैं ना किसी का, को अगर उसका मैं जवाब दे दूं, वो ये टीवी पे या जो टॉक शो है, ये उस हवाले से ये बात हो रही है, तो इनका ये है कि ऐसे बातों के जवाब नहीं देने चाहिए। नहीं देने चाहिए। क्यों? लेकिन सियासत में ये जरूरी है, ये इनको समझ नहीं है। बाकी क्यों नहीं देते, यही क्यों देते है? ये आज आप लोग के सामने भी मैंने कह दिया कि आप ही क्यों करते हैं, बाकी क्यों क्यों नहीं करते। क्यों मना करती हैं, क्यों रोकती हैं? शायद मेरे अंदर कोई डर हो। किस बात? जो इतना टॉर्चर जितना हम लोगों ने बर्दाश्त किया है और जितना कुछ हम लोग के साथ हो चुका है, अब मैं नहीं समझती हूँ कि इस तरह की बयानबाजी और ये इस तरह का हाइपर जैसे हो जाते, ये नहीं उन्हें होना चाहिए। जैसे सब चल रहे हैं ना वैसे ही चलना चाहिए, हम लोग को भी अब वैसे ही चलना चाहिए। सियासत में तो नाम कमा चुके, बतौर शौहर कैसे हैं? नहीं, वो तो बहुत अच्छे हैं। घर का हुक्मरान कौन है, आप या राणा साहब? घर में हुक्म इनका ही चलता है। खर्चा नहीं, दोनों का ही। खर्च कौन चलाता है? कुल इतना मैंने खर्चा देना होता है। लेकिन दे के मैंने कभी हिसाब नहीं लिया, चक्कर दे देती हूँ। भूल जाते हैं, दे के भूल जाते हैं कि मैंने दिया है। एज अ फादर ही इज अ ग्रेट पर्सन, कि मुझे जब भी किसी भी चीज की एज अ फेवर, जब भी मुझे किसी चीज की जरूरत हुई है, मुझे हमेशा पापा ने वेल सपोर्ट किया। और एज अ पॉलिटिशियन अगर मैं अपने फादर को देखती हूँ, तो कोई भी इतनी स्ट्रगल नहीं की किसी ने भी अपनी पार्टी के लिए, एक्स्ट्रा थिंग्स के लिए, जितनी मैंने स्ट्रगल पापा को करते हुए देखी है। इन्होंने हमेशा हमें एक चीज़ समझाई है कि कंप्रोमाइज़ नहीं करना, कभी झूठ के लिए कंप्रोमाइज़ नहीं करना। जब भी आप किसी चीज़ पर स्टैंड ले जाओ, और हमेशा स्टैंड लेना सच के लिए, और जब स्टैंड ले गए हो तो फिर आपने ये चीज़ नहीं देखनी कि कौन आपके पीछे है या नहीं है। ही इज़ अ मैन ऑफ प्रिंसिपल, ही इज़ अ मैन कंप्लीट रोल मॉडल फॉर अस। सिविल सेक्रेटेरिएट में संगीन जरायम के खिलाफ कायम कमेटी की मीटिंग के लिए आए। आपके मुखालिफ इल्जाम लगाते हैं कि लाहौर में आपने जाती प्लाजा बनाया तो घरेलू मकासद के लिए था, लेकिन अब तजारती मकासद के लिए इस्तेमाल हो रहा है, और साथ ही ये भी कि आपने खुद ही नक्शे की खिलाफ वर्जी की। जो मुखालफीन हैं उनका ये सियासी प्रोपेगंडा है। एक तो ये है कि वो 6-7 मरले की जो बिल्डिंग है उसका क्या, उसका यानी प्लाजा होना, और दूसरी ये है कि मैंने तो लीडर ऑफ़ दी अपोजिशन की सरबराही में खुद रिक्वेस्ट करके जो है एक हाउस की कमेटी बनवा दी है, जिसमें अपोजिशन के मेंबर नान की तादाद जो है वो ज़्यादा है, और मैंने ये कहा है कि कमेटी जो है वो इस सारे मामले को देखे, और देखने के बाद जो है उसका जो वो हल मैं पेश करे, हालांकि वो मेरी इंटाइटलमेंट दुरुस्त है और नक्शा उसका जो है वो मंजूर शुदा है, और ये एक यानी प्रोफेशनल एक्टिविटी जो सर्विस डिलीवरी होती है इसके ऊपर बाकायदा फैसले हैं कि ये उस तरह से कमर्शियल एक्टिविटी में जो है ये काउंट नहीं की जाती। इस मामले का अखलाकी पहलू भी है, क्या वाकई आपको इल्म था कि आप कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और फिर भी आपने की, या कोई और मामला है? जो नक्शा मेरे पास अप्रूव है तो बिल्डिंग जो है उसके मुताबिक है, कोई गलती नहीं है? नहीं, उसमें कतई तौर पे कोई इरेगुलरिटी नहीं है। पंजाब असेंबली पहुंचे। ओ शिट!
आजादी के झंडे का जायजा लिया। सियासी घराने का वकील सूबाई वजीर के ओहदे तक पहुंच गया, तकदीर का खेल समझते हैं या जद्दोजहद का समर? जद्दोजहद का समर है और एक ऐसी जद्दोजहद कि मैं समझता हूं कि जब मैं खुद पीछे मुड़ के उन हालात को जिनसे दो चार रहे और जिनसे निकल के यहां तक पहुंचे हैं मैं देखता हूं तो खुद यकीन नहीं आता। सियासत का आगाज पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से किया, ज़िया दौर में कितनी जेलें काटी? मैं कोई तकरीबन उन 11 सालों में कोई मैं 6-7 मरतबा जो है वो गिरफ्तार हुआ, नज़रबंद रहा। 1990 के इलेक्शन में पीपल्स पार्टी के टिकट पर एमपीए बने, डिप्टी पार्लिमानी लीडर रहे, फिर क्या हुआ कि रूट कर दूसरी जमात मुस्लिम लीग नून में चले गए? फैसलाबाद में उन लोगों को जो ये पिछले 11 साल हमारे ऊपर जुल्म ज्यादती करते रहे और वो ज़ियाउलहक के वजीर रहे, ज़ियाउलहक के साथ रहे, पीपल्स पार्टी ने उन लोगों को टिकट दे के हमें कहा कि जी इनको कंधों पे उठाओ। हम जब उनको कंधों पे ना उठा सके, जो कि नहीं उठा सकते थे, तो फिर उसमें ये हुआ कि पीपल्स पार्टी ने खुद जो है वो हमें पार्टी से जो है वो निकाल दिया। 1997 ता 99 मुस्लिम लीग नून के एमपीए की हैसियत से फैसलाबाद की मकामी सियासत में उलझे रहे, पार्टी में लाने वाले चौधरी शेर अली से ही इख्तलाफात हो गए। दरअसल चौधरी शेर अली साहब को मैं उस वक्त भी और आज भी मैं अपने बड़े भाई के तौर पे समझता था, समझता हूँ, लेकिन मकामी तौर पे कुछ मामलात ऐसे होते हैं जो उस वक्त भी थे और अब भी हैं जिनमें उनका और मेरा नुक्ता नज़र जो है वो मुख्तलिफ है। जनरल मुशर्रफ के मार्शल ला दौर में एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ तकरीर की तो तशद्दुद का निशाना बनाया गया, मूछे तक मूंग दी गई, क्या इससे रवैये में लचक आई या सख्ती? देखिए, एक तो ये है कि जनरल मुशर्रफ के रजीम में एक मरतबा नहीं, दो मरतबा मुझे जो है वो फिज़िकल टॉर्चर का निशाना बनाया गया। यहाँ फैसलाबाद में मुझे मेरे घर से अरेस्ट किया गया और वहाँ पे मेजर और जो इस वक्त मेजर जनरल है, इन लोगों ने वहाँ पे जो टॉर्चर कैंप कैम्प किया हुआ था वहाँ पर 16 दिन जो है इन्होंने उस टॉर्चर कैंप में हमें रखा और तशद्दुद का निशाना बनाया। उसके बाद अब ये 2003 में जब मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का पंजाब का पार्लिमानी लीडर था, मुझे मेरी असम्बली में स्पीचेस की बुनियाद के ऊपर जो है इन्होंने 8 मार्च को यहाँ पे मुझे ISI के मेजर थे, उनके साथ एलीट फोर्स की गाड़ियाँ थी, इन्होंने मुझे उठाया और ISI के ऑफिस में ले जा के टॉर्चर का निशाना बनाया और उसके बाद मुझे ये रात के कोई 2 बजे एक मोटरवे के साथ एक बाईपास रोड थी उसके ऊपर फेंक आए। और जहाँ तक आपने रवैये की बात की है तो वहाँ से हॉस्पिटल आके मैंने अगले दिन हॉस्पिटल में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस पूरी जो है इस काबिल मजम्मत वाक़या जो है इसको बयान भी किया और इसकी मजम्मत भी की। और 14 दिन बाद जब असम्बली का इजलास हुआ तो जहाँ से मैं छपी छोड़ के आया था मैंने वहाँ से फिर आगे शुरू की। मजहब से दिलचस्पी किस हद तक है? सहाबा कराम में सबका मरतबा बहुत है किया है और मैं समझता हूँ कि हज़रत उमर फारूक आज भी जो है वो गुड गवर्नेंस के लिए एक रोल मॉडल है। यौमे वालदैन की तकरीब के लिए गवर्नमेंट MC हाई स्कूल पहुंचे। भैया
میں کسی قوم نے ترقی نہیں کی بجز اس کے کہ اس نے تعلیم کے میدان میں ترقی کی۔ سیاست دانوں کی تو توجہ زیادہ تر گلیوں، نالیوں اور سڑکوں کی مرمت و تعمیر تک رہتی ہے، آپ کیوں سکولوں میں تعمیر و ترقی کی طرف توجہ دے رہے ہیں؟ جب تک یہ قوم تعلیم میں آگے نہیں بڑھے گی، تعلیم میں ترقی نہیں کرے گی، اس وقت تک ہم سڑکیں، نالیاں اور گلیاں سونے کی بھی بنا دیں، ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ لوگ تو ناراض ہو جائیں گے آپ سے۔ بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ پھر ان سکولوں میں بھی تو لوگوں کے بچے پڑھ رہے ہیں نا، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر انہیں ناراض نہیں بلکہ انہیں خوش ہونا چاہیے۔ اتنے سکولوں میں کتنی رقم کا کام کروا چکے ہیں؟ دیکھیں جی، اس وقت ہم نے فیصلہ آباد میں تقریباً 400 ملین جو ہے وہ مسنگ فیسلٹیز کے اوپر جو ہے وہ خرچ کیا ہے۔ میرے حلقے میں جو ہے وہ تقریباً کوئی ٹوٹل ادارے، یعنی پرائمری بھی اور ہائی بھی اور ہائر سیکنڈری بھی ملا کے کوئی تقریباً کوئی 30 کے قریب ادارے ہیں۔ ان تمام اداروں کو ہم ایک تو اپ گریڈ کر رہے ہیں، اور جہاں جہاں پہ اوپر کمروں کی ضرورت ہے ان کو کمرے دے رہے ہیں، جہاں پہ کوئی اور مسنگ فیسلٹیز ہیں، جس طرح سے اس اسکول میں ہم نے 50 لاکھ روپے کی لاگت سے جو وہ بلڈنگ بنوا رہے ہیں۔ ذوالفقار بھٹی کے زہرانے میں شرکت کی۔ میری بڑی مختصر سی فیملی ہے، ایک میرا بھائی ہے جو کینیڈا میں ہوتا ہے، اور ایک بیٹی ہے اور ہم میاں بیوی ہیں۔ تھوڑی سی زرعی زمین ہے، بطور وکیل میرا چیمبر ہے، تھوڑا بہت پراپرٹی سے متعلق بھی جو ہے وہ کام ہے، اور کچھ فکس سورسز ہیں، رینٹ انکم ہے ماہانہ۔ اعداد و شمار کی روح سے دیکھیں تو آمدنی کتنی ہے اور خرچ کتنا؟ اعداد و شمار کی روح سے میری ماہانہ انکم جو یعنی آفیشلی جو ایز منسٹر جو کوئی سہولت یا تنخواہ ملتی ہے، اس کے علاوہ میری جو اپنی پرائیویٹ انکم ہے وہ تقریباً کوئی 1 لاکھ سے 1.5 لاکھ روپے مہینہ ہے، اور میری فیملی کا خرچہ جو ہے وہ اراؤنڈ اباؤٹ 1 لاکھ 1.5 لاکھ روپے مہینہ میں۔ سیاست سے ٹوٹ کر رومانس کرنے کے جرم میں جیلیں اور نظر بندیاں کاٹیں، کیا کبھی دوسرا عشق بھی کیا ہے؟ عشق جو ہے یہ ایک ایسا مرض ہے کہ یہ ایک ہی جگہ پہ ہوتا ہے، آپ سیاست سے کر لیں یا کسی اور سے کر لیں۔ ہر انسان کی زندگی میں ایک نہ ایک موقع ایسا ضرور آتا ہے جب وہ بے پناہ حسن دیکھ کر لڑکھڑا ضرور جاتا ہے۔ میں یہ پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ میں کسی بھی معاملے میں لڑکھڑایا تو کبھی نہیں، بلکہ میں نے 2 مرتبہ موت کو اتنے نزدیک سے دیکھا کہ بالکل آنکھیں چار ہونے والی بات ہے۔ تو اگر میں اس وقت نہیں لڑکھڑایا تو باقی پھر حسن اور عشق والی باتیں اچھا یہ تو معمولی نہیں، بالکل اچھا لگتا ہے۔ انسانی حسن میں کیا اچھا لگتا ہے؟ وڑائے صاحب، جو سب سے اٹریکٹیو چیز ہے وہ آنکھیں ہیں۔ آخر آنکھوں میں ہوتا کیا ہے؟ آنکھوں میں سبھی کچھ ہوتا ہے، کوئی چیز آنکھوں سے باہر نہیں ہوتی۔ آنکھیں چار ہوں تو آدمی کو ہر چیز کا پتہ چل جاتا ہے۔ ایم پی اے خواجہ اسلام کے گھر مسلم لیگ نون کے اجلاس میں شریک ہوئے۔ سجڑا بادی محمد بخشا اے سنجی بئی اے حویلی۔ ایم ٹیکس فیکٹری پہنچے، خرم افتخار نے فیکٹری کا دورہ کروایا، واپس گھر روانہ ہوئے۔ چیف جسٹس افتخار محمد چودھری سے رشتہ داری کے باعث لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ بہت طاقتور ہو گئے ہیں۔ دیکھیں، ایک تو ان کے ساتھ جو عزیز داری کا معاملہ ہے وہ مجھ سے بڑے ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے تھرو آؤٹ اپنی جوڈیشل لائف میں نہ تو کبھی کسی کو فیور کیا ہے اور نہ ہی اپنے فیصلوں میں کسی کا اثر قبول کیا ہے۔ تو اس لیے جب ان سے کسی کو فیور نہیں تو پھر کسی کا طاقتور ہونا یا کسی کا کمزور ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ مشرف دور میں الزام لگایا جاتا رہا کہ آپ معزول چیف جسٹس اور نواز شریف کے درمیان رابطے کرواتے رہے۔
نہ تو کبھی میاں نوازی صاحب نے مجھے کوئی یہ بات کہی کہ میں ان تک پہنچاؤں یا ان سے کوئی رابطہ کروں ان کے بھی ہاں پہ، اور نہ ہی کبھی جو ہے وہ افتخار محمد چوہری صاحب نے کوئی اس قسم کی بات کی. باقی یہ ہے کہ اس دوران کیونکہ جدوجہد ایک تھی، میاں نواز شریف کی جدوجہد بھی وہی تھی، میری جدوجہد بھی وہی تھی، اور چیف جسٹس کی بھی جدوجہد وہی تھی، تو اس لیے بعض چیزیں جو ہیں وہ آپس میں مماثلت جو ہے وہ اختیار کر جاتی ہیں. آپ بہت پڑھے لکھے ہیں، مدلل گفتگو کرتے ہیں، مگر کئی سیاسی بیانات بہت تند و تیز ہوتے ہیں، آخر کیوں؟ اگر آگے سے کوئی ایسا معاملہ آئے کہ جس کا جواب جو ہے وہ کم سے کم بھی تند و تیزی ہو، تو پھر ایسے موقعوں کے اوپر خاموشی اختیار کرنا یا لو پروفائل رہنا جو ہے وہ منافقت کے زمرے میں آتا ہے. جیسا آگے سے سوال ہو تو ویسا ہی جو ہے وہ جواب، یا جیسا منہ ہو ویسا ہی تھپڑ جو ہے وہ. طبیعت مفاہمت کی طرف مائل ہوتی ہے یا جارحیت کی طرف؟ زیادہ تر عرصہ جو ہے وہ اپوزیشن میں گزرا ہے، اور اپوزیشن میں جو ہے وہ پھر حق بات کہنے کے لیے وہ جو ہے وہ ایک ایسا طرز عمل جو کہ یعنی مقابلتاً جارحانہ ہی اسے کہا جا سکتا ہے، وہ اختیار کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو اس لیے میں یہ کہہ سکتا ہوں یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس طرز عمل میں کچھ تھوڑا سا اس کی امیج جو ہے وہ زیادہ ہے. آپ شاید اب اس بات سے اتفاق کریں گے کہ گورنر سلمان تاثیر کے خاندان کی تصاویر دکھانا مناسب تو نہیں تھا. میں نے ان تصویروں کو دکھایا نہیں، بلکہ میں نے ان تصویروں کی طرف ایک ریفرنس دیا. شاید ان حالات میں جب ان سے جو بات چل رہی تھی، جس قسم کی محافل گورنر ہاؤس میں ہو رہی تھی، تو اس میں شاید اس کی کوئی ریلیونسی جو ہے وہ بنتی تھی. اب ان کے ایک بعد میں ان کے بیٹے کا ایک انٹرویو آیا، تو اس انٹرویو میں جو انہوں نے کہا ہے، تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات تو بہت چھوٹی رہ جاتی. تھینک یو ویری مچ سر، بہت شکریہ، ویری کائنڈ آف یو، بہت مہربانی، تھینک یو سو کائنڈ.